बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ौरन दुआ कबूल होने का वजीफ़ा। मेरे प्यारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई बंदा अल्लाह तबारक व तआला को इन दो नाम से पुकारता है तो रब्बे करीम इरशाद फरमाता है, ए मेरे महबूब, मुझे शर्म आती है जब कोई आदमी उसके सामने हाथ फैला दे और ये नाम लेकर उससे अपनी हाजत मांगे, अपनी परेशानियों से निजात मांगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, मुझे शर्म आती है कि मैं उसे खाली हाथ कैसे जाने दूं, मैं अपने बंदे को कैसे नाकाम लौटा सकता हूं। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कह दिया है कि इस नाम से मुझे पुकारो, मैं तुम्हें खाली हाथ लौटा ही नहीं सकता, तो फिर हम आज परेशान क्यों होते हैं। हमें मालूम होना चाहिए कि वो दो कलिमात कौन से हैं, वो नाम कौन से हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक इतना महबूब माना जाता है। सही बुखारी की एक हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने 100 मरतबा सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही पढ़ा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे, चाहे वो गुनाह समंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। सुबहानल्लाह, कितनी प्यारी हदीस है। अगर आपको ये हदीस अच्छी लगी हो तो कमेंट में सुबहानल्लाह, माशाअल्लाह आप ज़रूर लिखें। दोस्तों, वो दो कलिमात जानते हैं जो अल्लाह को बड़े प्यारे हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनसे बड़ा खुश होता है और बंदा जो मांगता है, जो चाहता है, चाहे बंदे को उसकी उम्मीद ही क्यों ना हो, फिर भी वो अगर अपने मुंह से वो अल्फाज निकाल देता है तो रब्बे करीम उसे इतना नवाजता है कि जिसका उसने कभी गुमान भी नहीं किया रहता। मेरे प्यारे अजीज़ों, वो शर्त क्या है? शर्त यही है कि मुसलमान का यकीन कामिल होना चाहिए। अमल वज़ाइफ तो आप बहुत करते होंगे, लेकिन क्या आपका यकीन पुख्ता है, मजबूत है, कवी है? आप एक वजीफ़ा करते हैं और एक दिन में उस वजीफ़े को क्या फिर सोचते हैं कि उससे फ़ायदा क्यों नहीं हुआ। तो मेरे प्यारे अजीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जिसको चाहे फ़ायदा अता करती है और हमारे आमाल भी दुरुस्त होना ज़रूरी हैं। इसलिए सबसे पहले जो काम करें अमल के शुरू में वो तौबा करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने माजा की हदीस नंबर 4247 में इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा से इतना ज़्यादा खुश होता है जितना कोई अपनी गुमशुदा सवारी पाकर खुश होता है। यानी जब कोई इंसान अपनी गुम हुई चीज़ को वापस पा लेता है तो वो जितना खुश होता है, उतना ही अल्लाह तबारक व तआला जब कोई बंदा तौबा करता है तो अल्लाह उस बंदे से राज़ी होता है। पहले रब को राज़ी करें, फिर अमल और वज़ाइफ करें तो अल्लाह तबारक व तआला आपको बड़ा ही नवाजेगा। और जो लोग रोते हैं, ना बार बार की तकलीफ़ें हैं, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, तो हुजूर की हदीस भी वो सुन लें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की हदीस है 5645, अल्लाह ताला जिसके साथ खैर करना चाहता है उसे बीमारी की तकलीफ़ और दीगर मुसीबत में मुब्तला कर देता है। यानी अल्लाह जब किसी से राज़ी होता है, किसी के साथ और शोर और भलाई करना चाहता है तो उसे मुसीबतें और तकलीफ़ें अता करता है। उसके लिए आजमाइश होती हैं। जब वो उनमें कामयाब हो जाता है तो रब्बे करीम फिर उसे नवाजता ही नवाजता है। तो आइए मेरे प्यारे दोस्तों, पहले हदीस की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हमने ये शुमार किया था कि वो दो कलिमात हैं जिससे अल्लाह राज़ी होता है और अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे शर्म आती है
جب میرا بندہ مجھے ان دو ناموں سے پکارتا ہے اور اپنی حاجتیں مانگتا ہے تو میں اسے عطا کرتا ہوں، میں اسے خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا ہوں۔ تو وہ حدیث اور وہ دو کلمات کون سے ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے نمازوں کی پابندی کرنی ہے۔ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں ویسے ہی دور فرما دیتا ہے، اور نماز دل کا سکون ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز کی پابندی آپ ضرور کریں۔ اب اس وظیفے کو کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو ایک جگہ پر بیٹھ جائیں۔ اگر آپ باوضو ہیں تو ہی یہ وظیفہ کریں۔ اگر وضو خارج ہو گیا ہے تو جا کر دوسرا وضو بنا لے، ورنہ نماز کے بعد تو وضو ہوتا ہی ہے۔ اگر وضو ٹوٹ گیا تو وضو بنا کر کے آپ یہ وظیفہ کریں۔ شروع میں اور آخر میں آپ کم سے کم 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ یا 100 مرتبہ جتنا آپ چاہیں آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی درود آپ پڑھ لیں، جو درود آپ کو یاد ہو۔ آپ چاہیں تو نماز والا درود پاک یعنی درود ابراہیم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، یا پھر کوئی درود پاک آپ کو یاد نہ ہو تو آپ صرف اتنا سا کہہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ آپ یہ بھی درود پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اللہ الحی الکریم 344 مرتبہ پڑھیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے ایک نام ہے۔ جیسے ہی آپ یہ کلمات پڑھ لیتے تو آخر میں پھر سے درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ یاد رکھیے وہی درود پاک آپ آخر میں بھی پڑھیں۔ پڑھنا مکمل ہونے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور اس طرح دعا کریں، یا ربی کریم، یا ربی ذوالجلال والاکرام، ہم بڑے گناہگار بندے ہیں، سیاکار بندے ہیں۔ یا اللہ، ہم نے جو وظیفہ پڑھا، جو عمل تیری بارگاہ میں پڑھا، اس کو تیری بارگاہ میں قبول فرما۔ پھر اپنی جو بھی حاجات ہو، جو بھی پریشانی ہو، آپ اللہ کے حضور حاضر کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جیسے ہی دعا قبول ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی فوری مدد فرمائے گا۔ اے میرے اللہ، ہم سب کے جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما۔ ہم سب کے گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرما، قبر کے عذاب سے بچا۔ یا رب العالمین مغفرت فرما، ہمارے والدین کی ہماری بھی مغفرت فرما۔ اس طرح دعا کریں اور آخر میں پھر درود شریف پڑھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اس کا بڑا اجر عطا فرمائے گا، آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔